नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद व आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम सामीन को मेरी तरफ से और मेरे चैनल नूर कुरान की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला की ख़ास फजल और रहमत में आप सब होंगे और अल्लाह ताला आप सब का हामी और नासिर। आज जो टॉपिक मैं आपके साथ बयान करने जा रही हूँ वो बहुत अहम टॉपिक है, वो है अल्लाह और इंसान। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाकर अपना नाइब यानी खलीफा बनाकर बड़ी मोहब्बत से इस कायनात में भेजा ताकि वो अल्लाह तबारक व तआला के होने को ज़ाहिर कर सके और साथ साथ अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी बसर करे और अपने लाया अमल को और मकसद हयात को पहचान सके। फिर अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में ही इंसान को बताते हैं कि ये अल्लाह का ख़ास करम है और अल्लाह की ख़ास निशानियों में से तुम्हारी पैदाइश एक निशानी है कि माँ के रहमों में अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी खूबसूरत प्यारी प्यारी सूरतें तहलीक करता है और तुम एक नुतफ़े से बनते हो और फिर वो नुतफ़ा जमे हुए लोथड़े की शक्ल, खून के लोथड़े की शक्ल इख्तियार करता है और उसके बाद हड्डियाँ बनती हैं और उसके ऊपर गोश्त चढ़ता है और फिर एक मुकम्मल बच्चा बन के तुम माँ के रहम से जन्म लेते हो। फिर अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि जब वो इंसान जवान हो जाता है और भरपूर क़ुव्वत का हामिल बन जाता है तो फिर वो जगरालू हो जाता है, यानी वो अल्लाह तबारक व तआला की नाशुक्री करने लगता है। उस वक्त उसको ये गुमान होता है कि उसकी ये पावर, उसकी ये शान और शौकत और उसकी जो रहन सहन और दौलत है और उसकी औलाद जो है वो उसको तहफ़्फ़ुज़ देगी और वो जो है वो अपने फ़ैसले खुद करने लग जाता है और अहकामात रब्बी को जो है नज़रअंदाज करने लगता है। अल्लाह तबारक व तआला के वो बंदे जो अल्लाह के मुत्तकीन हैं वो हर सांस के साथ अल्लाह का शुक्र भी अदा करते हैं और साथ साथ अल्लाह तबारक व तआला की दी हुई नेमतों का जो है वो इजहार भी करते हैं और उन्हीं में से अल्लाह की राह में खर्च भी करते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों की दो कैटेगरीज जो हैं कुरान पाक में बयान की हैं। एक वो लोग जो रब्बे कायनात के हर वक्त जो है वो फरमा बरदार रहते हैं और एक वो लोग जो कुरान से हदायत हासिल नहीं करते बल्कि गुमराही का शिकार बन जाते हैं और शयातीन के बेजा वसवसों के पीछे लग कर अपनी दुनिया और आखिरत को ख़राब कर लेते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने हमारी मकसद हयात क्या रखी है, ये कि हम अल्लाह की पहचान करें और अल्लाह के दीन के ऊपर यानी सिराते मुस्तकीम पर चढ़े और दीन इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी बसर करें। अपनी नस्लों को जो है वो दीन इस्लाम पर गामज़न रहने की जो है वो हदायत भी करें। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के ऊपर जब मौत का वक्त आया तो उन्होंने अपनी औलाद से एक ही बात की और उन्होंने कहा कि मेरे बाद तुम किसकी बंदगी करोगे? तो उन्होंने यक ज़ुबान होकर कहा कि हम आपके आबा व अजदाद की और आपके रब की यानी रब्बे कायनात अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी करेंगे और उसके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराएंगे। फिर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने उनको नसीहत की कि मरना तो इस हाल में मरना कि तुम मुसलमान हो, यानी अकीदा तौहीद जो है वो कितना अहम है और इसके बगैर जो है ना हमारा दीन इस्लाम मुकम्मल ही नहीं होता। फिर वक्त गुजरने के साथ साथ लोग शिर्क में पड़ गए और अल्लाह का शरीक ठहराने लगे। अल्लाह तबारक व तआला सूरह जासिया आयत नंबर 23 में फरमाते हैं कि क्या तुमने उस शख्स को नहीं देखा कि जिसने अपने ख्वाहिश नफ्स को अपना खुदा बना रखा है? अल्लाह ने उसके इल्म के बावजूद उसको गुमराह कर दिया और उसके कान और उसके दिल पर मोहर लगा दी और उसके कान पर पर्दा डाल दिया। ऐसे लोग जो अल्लाह की बात को छोटा समझते हैं और अपनी अक्ल को बड़ा समझते हैं उनके लिए अज़ाबुल अज़ीम है। अल्लाह तबारक व तआला से हमें हर वक्त दुआ करनी चाहिए कि या अल्लाह हमें ऐसे लोगों में शामिल मत करना, या अल्लाह जो तेरे दीन से दूर हों और तेरे गज़ब को ललकारने वाले हों। जबकि सीने के हक़ के लिए खुल जाना बहुत बड़ी नेमत है। अल्लाह ताला जिसके लिए हदायत का इरादा करते हैं उस शख्स के लिए जो है दीन इस्लाम को पसंद करते हैं और जिसके लिए हदायत का दरवाज़ा बंद हो जाता है तो उसका दिल अल्लाह तंग कर देता है। ऐसे शख्स के दिल में ना हदायत उतरती है ना कोई खैर बाहर आती है। अब जो कौमें अल्लाह के गज़ब का शिकार हुई और उनके ऊपर अज़ाब आया वो अपनी नाफरमानी और हट दर्मी पर डटे रहने की वजह से आया। उन्होंने तौबा नहीं की और उन्होंने ना अल्लाह से हदायत की तलब की। अल्लाह से हदायत के हर वक्त तालिब हमें रहना है और वो हमें किस तरीके से जो है ना हदायत मिल सकती है कि हम कुरान को समझें और उसको पढ़ें। जब हम कुरान को सही मायने के साथ समझेंगे और उसके अंदर से अल्लाह के पैगाम हक़ को समझ कर उस पर अमल करने की कोशिश करेंगे तो हमें अल्लाह का कुर्ब मिलेगा और ये कुरान का हक़ भी है। मोमिनीन के ऊपर कुरान का क्या हक़ है कि कुरान की तिलावत की जाए, उस पर गौर व फिक्र किया जाए, अपनी ज़ात का उसको हिस्सा भी बनाया जाए और दूसरों को कुरान की तालीम भी दी जाए। कुरान पाक पढ़ने की फजीलत क्या है
فرمان ربی ہے کہ جس شخص کو قرآن نے مصروف رکھا میرے ذکر اور دعا کرنے سے، میں اسے ذکر اور دعا کرنے والے سے افضل عطا کروں گا۔ قابل رشک ہے وہ شخص کہ جس کو نعمت قرآن عطا کی اور وہ دن رات اس میں لگا رہا۔ اور پھر یہ ہے کہ تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ حدیث شریف میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قرآن پڑھا کرو، اس لیے کہ یہ قرآن قیامت کے دن قرآن پڑھنے والوں کی شفاعت کرنے کے لیے آئے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے کلام یعنی قرآن عظیم کو اور تمام کلاموں پر ایسی فضیلت حاصل ہے جیسی خود اللہ تعالیٰ کو اپنی تمام مخلوق پر۔ ایک اور حدیث میں آیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم قرآن کو سیکھو اور اس کو پڑھو اور پڑھاؤ، اس لیے کہ قرآن کی مثال اس شخص کے حق میں جس نے قرآن سیکھا، پھر اس کو پڑھا، پھر پڑھایا اور اس پر عمل بھی کیا، ایسی ہے جیسے مشک سے بھری ہوئی ایک تھیلی جس کی مہک ہر جگہ پہنچتی ہے۔ اور اس شخص کے حق میں کہ جو قرآن کو سیکھتا تو ہے، نہ پڑھتا ہے اور نہ اس پر عمل کرتا ہے، حالانکہ قرآن اس کے دل میں موجود ہے، ایسی ہے کہ جیسے مشک سے بھری ہوئی تھیلی لیکن اس کا منہ کس کر باندھ دیا گیا ہو۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے ہاتھوں میں قرآن پاک دیا ہے، یہ اللہ کی بہت بڑی عطا، بہت بڑا انعام ہے جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے نبی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے ہمارے ہاتھوں میں دیا، اور ہمارے دلوں کو اپنے نور اور خدائش سے مزین کرنے کے لیے ایک ایسا الکتاب ہمیں دی ہے کہ جس سے ہم کبھی بھٹک نہیں سکتے۔ ہم اس کو جب کھولتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی باتیں پڑھتے ہیں تو ایسے محسوس ہوتا ہے کہ اللہ واقعی ہی ہم سے باتیں کر رہا ہے، ہمارے ہر سوال کا جواب، ہماری ہر مشکل کا حل، ہر شیطانی وسوسے کو دور کرنے والی آیات قرآن کے اندر موجود ہیں، اور ہمیں ہدایت کا راستہ جو ہے اتنا کلیئر نظر آنے لگ جاتا ہے کہ انسان کبھی بھٹک نہیں سکتا۔ اور اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ تم میری بندگی کرو اور شیطان کے پیچھے مت لگو کیونکہ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ تو ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہم نے شیاطین کے پیچھے نہیں لگنا، اور جو اللہ نے ہمیں یہ نعمت عطا فرمائی ہے قرآن پاک، اس سے ہم نے ہدایت لینی ہے۔ اور اس بات کے ساتھ میں اس دعا کے ساتھ آج کی جو ہے نا یہ جو ٹاپک ہے اس کو ختم کر رہی ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے میں دعا اپنے لیے بھی ہمیشہ کرتی ہوں، اور اپنے تمام چینل کے جو سامعین ہیں اور ارد گرد ہمارے بہن بھائی، ہماری اولادیں، کہ اللہ تعالیٰ تو ہمیں اس قرآن سے جوڑ کے رکھنا، یہی سرچشمہ ہدایت ہے، اور اس کے بغیر ہماری زندگی کا وجود ناممکن ہے۔ قرآن کو سمجھ کے پڑھیں، ایک آیت روز کی پڑھیں، لیکن ترجمے اور تفسیر کے ساتھ پڑھیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ اللہ ہم سے کیا بات کر رہا ہے اور ہم سے کیا چاہتا ہے، اور ہمیں کیا کرنا ہے، ہم نے اپنے گناہوں کی توبہ کیسے طلب کرنی ہے، اور نیک کام اور صالح کام جو ہیں وہ کون کون سے ہیں، اور ہم نے کس طریقے سے اس کے اوپر ثابت قدم رہنا ہے، وہ بھی اللہ کی عطا سے۔ تو نور قرآن چینل کے وسیلے سے میں آپ سب بہن بھائیوں سے اور ان کی اولادوں سے یہ درخواست کرتی ہوں کہ خدا رب پلیز آپ قرآن پاک کو ایک بار بے شک زندگی میں ترجمہ تفسیر سے ضرور پڑھیں۔ قرآن کا یہ حق بھی ہے کہ ہم سیکھیں اور سکھائیں، اور ساتھ یہ بھی میں کہنا چاہتی ہوں کہ آن لائن میں قرآن ترجمہ اور تفسیر تجوید کے ساتھ پڑھاتی بھی ہوں، فی سبیل اللہ، کوئی اس کا ہدیہ نہیں ہے۔ اور ساتھ میں اس آڈیو کی وساطت سے اپنا نمبر آج آپ کے ساتھ پرسنل نمبر شیئر کر رہی ہوں کہ جو بچیاں یا خواتین قرآن ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ پڑھنا چاہتی ہیں وہ اس کانٹیکٹ نمبر سے میرے ساتھ رابطہ کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ میں ترجمہ اور تفسیر اللہ کی رضا کی خاطر، صرف اور صرف خالصتاً اللہ کی رضا کی خاطر یہ دیے سے دیا جلانا چاہتی ہوں، اور اللہ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میرے وسیلے سے اپنی رحمت کے صدقے اور اپنے فضل کے صدقے جو دیے جلے وہ آگے اور دیے جلائیں، اور یہ حق کا پیغام جو ہے وہ پھیلتا ہی چلا جائے۔ تو میرا نمبر جو ہے وہ میں بتا رہی ہوں آپ کو، آپ مجھ سے کانٹیکٹ کیجئے، اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم قرآن کو سیکھیں گے بھی اور آگے سکھائیں گے بھی۔ میرا نمبر ہے 0303799578۔ پھر سے میں بتا دیتی ہوں 0303799578۔ تو کائنڈلی قرآن سیکھیں اور ضرور سکھائیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کا حصول ہی ہمارا مقصد حیات ہونا چاہیے تاکہ ہم آخرت کی ندامت سے بچ سکیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں شامل رکھیں، اور میری بہت ساری دعائیں سب بہن بھائیوں کے لیے جو ہمارے دینی بہن بھائی ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔